बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन अस्सलामु अला ज़िस्साक़िल मरज़ूज़ बिहलक़िल क़यूद वल जनाज़तु मुनादा अलैहा बिज़ुल्लिल इस्तिग़फ़ाफ़। अरे सलाम हो उस कैदी पर जिसकी पिंडलियों का गोश्त बेड़ियों के सबब जुदा हो गया। एक कैदी कैद से रिहा हो गया, एक गरीब है जो कैद से रिहाई पा गया, मगर अंदाज मुख्तलिफ है। वो और कैदी होते हैं जो जब रिहा होते हैं तो हथकड़ियां काट दी जाती हैं, बेड़ियां जुदा कर दी जाती है। यह दुनिया का वो वाहिद कैदी है कि जब बगदाद के जिंदान से इसका लाशा 4 मजदूर अपने कांधे पर लेके बरामद हुए तो ना हथकड़ियां काटी गई ना बेड़ियां जुदा की। अजरकुम अल्लाह जालकुमुल्लाहु मिनल बाकीन। बुलंद आवाज से गिरिया करिए, ये सोच के रोइए कि जिसके 4 बेटे होते हैं वो मुतमईन रहता है कि जब मैं मर जाऊंगा तो जनाजे को कांधा देने के लिए मेरे ये 4 बेटे मौजूद हैं। जरा सोचिए कितना गरीब है मेरा 7वां बाप जिसके 1-2 नहीं 18 बेटे थे, 1-2 नहीं 19 बेटियां थी, मगर ना जनाजे पे रोने को कोई बेटी आई, ना कांधा देने को कोई बेटा आया। बगदाद में उजरत पे 4 मजदूर बुलाए गए, एक तख्ता मंगवाया गया, उस गरीब का लाशा। अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह। रोने में तकल्लुफ ना कीजिएगा, ये तकैये का दौर नहीं है, वो तकैये का दौर था। हाँ, हाय मेरा गरीब इमाम, हाय मेरा मजलूम इमाम अजीजों, अभी आपने ताबूत उठाया है, बड़े एहतराम से पुल तक लाए हैं, बहुत एहतराम से ताबूत पुल पर आ गया, मगर सुनेंगे बगदाद में क्या हुआ। खुदा गरीक़ रहमत करे शहीद विलायत अल्लामा नासिर अब्बास साहब को मुझे एक जुमला याद आता है उनका, खुदा मरहूम के दर्जात बुलंद करे, शहीद के दर्जात बुलंद करे। शहीद कहते थे मुझे कसम है हुसैन की माँ के शिकस्ता पहलू की, मादर हसनैन के शिकस्ता पहलू की। वो कहते जिन मजदूरों से तख्ता मंगवाया गया था उनसे ये भी कहा गया था कि तख्ता वापस करना है। वो कहते मैं कसम खा के कहता हूँ मेरे 7वें इमाम का लाशा बगदाद के पुल पे रखा नहीं गया था। अजब नहीं, एक माँ ने अपनी आगोश फैलाई, आ मेरे लाल ये तेरी जद्दा फातिमा तेरे लिए उसी अंदाज में आई है जैसे कल करबला में। हाय हाय सरो सीना पीट के रोइए, कयामत है। 25 रजब जुमे का दिन जब मेरा इमाम शहीद हुआ, सुनेंगे एक चाहने वाला जिंदान, कल आपने जिंदान की जियारत करी है, एक चाहने वाला जिंदान में आया, इमाम की मुलाकात को आया, इमाम से मिलता है तो पूछता है इमाम से लोग सवाल करते थे, चाहने वाले थे, अब दिल पर हाथ रख के बताइएगा आप भी इमाम के चाहने वाले हैं। इमाम से वो चाहने वाला जिसका इमाम 14 सालों से जिंदान में हो, ऐसी जिंदान जिसके लिए खुदाए सुखन मिर्जा दबीर अल्लाह मकामहू ने फरमाया था मौला पा इंतहा असीरी गुजर गई, जिंदान में जवानी और पीरी गुजर गई। वो चाहने वाला इमाम से पूछेगा भी तो क्या पूछेगा, सुनेंगे उस चाहने वाले ने क्या पूछा। एक सवाल किया, कहा मौला इतना बता दीजिए आप आजाद किस दिन हो रहे हैं, रिहा किस दिन हो रहे हैं, ये बंदिशें कब तमाम हो रही। सुनेंगे 25 रजब जुमे का दिन था, इमाम ने फरमाया मैं जुमे के रोज रिहाई पाने वाला हूं, मैं जुमे के रोज रिहा होने वाला।
چاہنے والے نے تڑپ کر کہا مولا رہا ہو کر کہاں آئیں گے، ہم آپ سے کہاں ملے؟ امام نے کہا جمعے کے دن 25 رجب پل بغداد پہ آ جانا، تمہارا امام تمہیں بغداد کے پل پہ ملے گا۔ وہ چاہنے والا گھر گیا، جو ملتا تھا اس سے کہا تمہیں پتا میرا مولا رہا ہونے والا ہے، میرا امام لے رہا ہونے والا۔ لیجئے 25 رجب جمعے کا دن آیا، وہ پل بغداد کی طرف آیا، آتا ہے کیا دیکھتا؟ ایک جمع غفیر ہے، لوگ جمع لوگوں کو ہٹاتے ہوئے بڑا خوشی خوشی آیا تھا، سوچا تھا اب تو امام رہا ہو گئے، اب امام کی زیارت ہوگی۔ اب جب پل بغداد پر آیا تو کیا دیکھا؟ ایک نحیف سا لاشا پڑا ہے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہے، پیروں میں بیڑیاں ہے، کمر میں لنگر ہے۔ تڑپ گیا مولا، ہائے مولا، ہائے میرا امام۔ صلوات کا جملہ السلام علی، آپ بڑے احترام سے لائے جنازہ، جنازے کی شبی بہت احترام سے لائیں۔ سنیں گے آج بھی جو صلوات کاظمین میں پڑھی جاتی ہے اس کا جملہ السلام علی جساق المرزوز بحلق القیود والجنازت منادہ علیہ بذل الاستغفار۔ سلام اس قیدی پر جس کی پنڈلیاں زخمی تھیں، جس کے جنازے پہ توہین آمیز کلمات کہے گئے۔ ایک منادی ندا دے رہا تھا اہل بغداد آؤ دیکھو یہ رافضیوں کا امام۔ ایک دن نہیں دم ختم کر دی، جب جب یاد آئے گا تب تب روئیں گے۔ ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، 3 دنوں تک مسلسل یہ جنازہ پل بغداد پہ پڑا رہا۔ نہ کوئی کفن دینے والا تھا، نہ کوئی غسل کرنے والا تھا۔ 3 دن ہو گئے، ایک شور اٹھا، آخری منزل تابوت اٹھنے والا ہے، بہت احترام سے لے جائیے گا۔ ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں بہت احترام سے لے جائیے گا، پھر کہتا ہوں بہت احترام سے لے جائیے گا، اس لیے کہ جسم بڑا زخمی ہے، بدن میں بہت زخم ہے۔ 3 دن گزر گئے۔ سنیں گے یہ رات، یہی 25 رجب کی رات، 26 رجب کی شب آئی۔ معلوم نے سوچا تھا جنازہ پل بغداد پہ پڑا ہوگا، ادھر سے بھی جانور آتے ہیں، ادھر سے بھی جانور آتے ہیں، ادھر سے بھی کچھ ناقے آتے ہیں، ادھر سے بھی کچھ ناقے آتے ہیں۔ ان کو کیا پتا کس غریب کا لاشا پڑا۔ ارادہ وہی تھا کہ وہی ظلم ہو جو شام غریبہ میں ہوا تھا، مگر جب یہ رات آئی ادھر کے جانور ادھر رکے، ادھر کے جانور ادھر، لوگوں میں ایک ہنگام ہوا۔ یہ آواز جب سلیمان عباسی کے محل میں گئی، اس نے کہا کیسا شور، کاش شیعوں کا 7واں امام، رافضیوں کا 7واں امام مر گیا، اس کا لاشا بے گور و کفن پل بغداد پہ پڑا ہے۔ سلیمان عباسی نے اپنے بیٹوں کو حکم دیا بیٹو جاؤ جاؤ جنازہ اٹھاؤ۔ لیجئے لوگ آئے، جنازہ اٹھایا گیا، بڑے احترام سے اٹھایا گیا، کاظمین میں دفن کیا۔ میں دست ادب جوڑوں گا مولا، تابوت اٹھ گیا، غسل ہو گیا۔ کربلا میں آئیے، ایک بے گور و کفن لاشا بڑا۔ یا موسیٰ کاظم میرے مظلوم امام، یا باب الحوائج میرے مظلوم امام، زنجیر نوگر ہے لاشا کوئی اٹھائے، زنجیر نوگر ہے لاشا کوئی اٹھائے۔ جا کر رضا کو حالے، جا کر رضا کو